पूर्ण प्रशंसा एकमात्र पूजनीय अल्लाह के लिए, रहमतों और बरकतों का नज़ूल पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम राब की आल के लिए और परलोक का आराम उन लोगों के लिए जो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखकर उनके ओबीडियंट फर्माबरदार और आदेशों का पालन करने वाले होते हैं। हमारा यहाँ एसडीएम साहब के पास एहतजाजन आना वो मूसी नीच दर्जे के शहरी नरसिम्हानंद ने जो अपमानजनक हरकत की है उसकी मुखालफत में है। मुझे इस पर ताज्जुब होता है कि अपनी उम्र में और ये काम करने में, समाजी सेवा में बहुतेरे मर्तबा लोगों ने मजहबी जज्बात को धक्का पहुंचाया है और हमारे कानून में 295 धारा जो है वो है भी, लेकिन मैं ये देखता हूँ कि वो सिर्फ पेपर पर है। मैंने अपनी उम्र में कभी उसको लागू होते नहीं देखा। ये कानून का जो पैरालिसिस है ये ख़त्म होना चाहिए और उसको इतना सख्त होना चाहिए कि लोग हौल के सबब किसी का दिल ना दुखाएं। और फिर आप देखिए इस पर कि उस मूसी ने, उस कमीने ने जो नैतिकता के ख़िलाफ़ काम किया है, इंसानी समाज में कितना ताज्जुब होता है कि आज उसको बुरा कहने के लिए पूरा समाज उठ खड़ा होना चाहिए कि तूने ये बुरा किया, लेकिन खामोशी है। सबसे ज़्यादा आश्चर्यजनक बात यह है कि हमको ये कि एप्लीकेशन देना पड़ रहा है, मेमोरेंडम देना पड़ रहा है। क्यों देना पड़ रहा है? सरकार हमारे देने से पहले हरकत में क्यों नहीं आती? ऐसा लगता है कि सरकार की खामोशी जो है, कभी कभी खामोशी का मामला भी जुर्म होता है। बताया गया है अस खामोशी नीम रज़ा, जो खामोश रहा वो साथी रहता है ऐसा करने वाले का। अब सुनिए, दरअसल समाज में अनैतिकता को फैलते हुए देखना, ऐसे लुच्चे लफंगे लोगों को तकलीफ़ पहुंचाना और उस पर समाज का खामोश रहना, इसको सादे अल्फाज में कहा जाता है कि ये लोगों में मॉरल करेज ख़त्म हो गया है। लोगों में जो नैतिकता के तहत एक हिम्मत साहस होना चाहिए वो ख़त्म हो गया। मगर माफ़ करना, शराफत की ज़बान और अच्छे अल्फाज जो होते हैं, मुहज़्ज़ब सभ्य अल्फाज, उसमें बात मैंने समझते हुए नहीं देखा। अब सुनिए समझाने वाली बात। देखो, मर्दपना ये नहीं है कि बच्चे पैदा करें और करवाएं। बच्चे पैदा होने का काम तो जानवरों, कुत्तों, गधों सभी में रहता है। दरअसल मर्दपना ये है कि अखलाक को बढ़ावा दें, अच्छे अखलाक को, नैतिकता को बढ़ावा दें। जहाँ नैतिकता चोट खाती नज़र आती है वहाँ बेचैन हो जाएं। ये है मर्दपन। तो अब ये मर्दपन का हाल ये हो गया है कि ख़त्म होता नज़र आ रहा है और यही सबब है कि इस किस्म के लुच्चे लफंगों को साहस हो गई है और वो उठे बैठे मुसलमानों के धर्म, उनके पेशवा और उनको धक्का पहुंचाते हैं, उनको अपमानजनक उनका साथ सलूक करते हैं। सुनिए, कई विद्वानों ने इस्लाम कबूल किया, जिन्होंने नहीं कबूल किया वो मानते हैं कि ये ऐसा धर्म है जिसको संपूर्ण इंसानों का धर्म होना चाहिए। ये जीवन
گزارنے کا ایک طریقہ ہے. ایسی حالت میں ہم کو سرکار سے یہ کہنے میں بڑی شرم آ رہی ہے، اس لیے کہ باہر یہ میسج جاتا ہے کہ ایک کمیونٹی پر ظلم ہو رہا ہے اور سرکار تماشا دیکھ رہی ہے. تو اگر آپ مسلمانوں کے لیے درد نہیں رکھتے تو کم از کم اپنی عزت، آبرو، اپنی لاج کے لیے تو درد رکھو اور ایسے لوگوں کو دنڈت کرو. دیکھا یہ جاتا ہے کہ آج تمام دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھیے تو یہ فرق کرتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے کہ کوئی مسلمان اب تک کسی مسلمان نے کسی اور دھرم کے پیشوا کا اپمان نہیں کیا، اس لیے کہ اسلام میں اس سے روکا گیا ہے اور سخت تاکید کی گئی ہے. کچھ ممالک جو چاہے ترقی یافتہ نہ ہوں، دنیاوی لحاظ سے ہم سے پچھڑے ہوئے ہوں، ایسے لوگوں کے یہاں کسی بھی دھرم کے پیشوا کا اپمان کرنے پر سیدھے قتل کی سزا دی گئی ہے. تو اب بتاؤ تو ہم اپنے آپ کو ترقی یافتہ کہتے ہیں اور انسان جو عقل پر چلنا، اخلاق پر جس کو چلنا چاہیے، انسانیت پر نہیں چلتے. آج یہ کورونا کا جو مرض پھیلا ہوا ہے، دیکھو آپ کہ اس سے انسانی جیون ختم ہو جاتا ہے، لیکن ایسے گداڑے لوگ جو ببانگ دوہل نعرے لگاتے ہیں کہ ہندو مسلم ایکتا کی ہم کو کوئی ضرورت نہیں. راشٹرپتا گاندھی جی جن کا سکے پر آج بھی چہرہ نظر آتا ہے، سکے لیتے ہیں دیتے ہیں، ایسوں کو دیش کا دشمن ٹھہراتے ہیں. تو یہ کیا کچھ کم بات ہے ان کو اریسٹ کرنے کے لیے، سزا دینے کے لیے؟ مذہبی پیشوا کا اپمان کرنا تو بہت بڑی بات ہے. دنیا کے کسی لیڈر اور عام آدمی کی جو حیثیت ہے اس کو بھی دھکا پہنچانا جرم ہے. تو یہ ہو کیا گیا ہے ہماری سرکار کو؟ میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک درخواست کی صورت ضرور ہے، لیکن اگر وہ ایسے لوگوں کو دنڈت کرتے ہیں تو وہ اپنا کچھ حساب پیچھے کا صاف کرتے ہیں، اور اگر دنڈت نہیں کرتے تو خاموش رہ کر یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم اتیاچاری ہیں، ہم لچے لفنگوں کی سرپرستی کرتے ہیں، ہم غنڈوں کو پالتے ہیں. وہ اس بات کا ان کی خاموشی اعلان کر رہی ہے. اب چاہے وہ جتنے اپنے آپ کو ننگا کریں یا اپنے آپ کو باعزت رکھیں. تو میں اس بات پر اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں اور اپنے تمام شہریوں سے بلا تفریق مذہب و ملت درخواست کرتا ہوں کہ اخلاق کے واسطے زبان کھولنے کی ہمت کیا کیجیے. اللہ اس قسم کی ہمت و سعادت عطا کرے.